अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स। ये मैप्स के बारे में जो कंट्रोवर्सी है इस पर बहुत कम बात की गई है। ये मेरे इल्म में था, मैंने सोचा था वीडियो बना, मुझे बात भूल गई। मुख्तलिफ टॉपिक्स पर मैं वीडियो बनाता रहा, मैंने सोचा इस पर अब बात करूं। ये बड़ा अहम नॉलेजेबल तरीन टॉपिक है, इस पर मैं कहता हूँ पूरी वीडियो देखिएगा और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। बड़े इंटरेस्टिंग टॉपिक है। और वो ये कि मैप्स जो हैं ये क्या हैं, क्या फेक हैं जो दुनिया में मैप्स बताए जाते हैं। फ्लैट अर्थ की मैंने एक वीडियो बनाई थी, उससे हटकर मैं बात कर रहा हूँ, उसे छोड़ें, आप ना देखें, बेशक वो प्लेलिस्ट में मौजूद है। फ्लैट अर्थ की पहली वीडियो 3-4 मैंने फ्लैट अर्थ पर बनाई थी, उससे हटकर मैं बात कर रहा हूँ। फ्लैट अर्थ का टॉपिक नहीं है कि क्या ये मैप्स जो ये फेक हैं, इंजीनियर्ड हैं, मैनिपुलेटेड हैं। जी हाँ, इसका जवाब है बिल्कुल ऐसा ही है। दुनिया में इस टाइम जो सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट एक कंट्रोवर्सी, एक साजिश है जिसके तहत उसे छोटा करके दिखाया गया, वो अफ्रीका है। अफ्रीका का रकबा कहा जाता है ये एशिया जितना या उससे भी बड़ा है, लेकिन अफ्रीका को मैप में छोटा करके दिखाया जाता है। शुरू में जो मैप डेवलप किया गया मिडीवल अरसे में 14वीं, 15वीं, 16वीं सदी ईस्वी में, जो सारी दुनिया का सर्वे करने के बाद, कोलंबस से अमेरिका दरियाफ्त करने के बाद बनाया गया, उसमें जो साउथ का इलाका हम देखते हैं वो ये नॉर्थ था। यानी जो एंटार्कटिका है ये अफ्रीका है, ये ऊपर थे, और ये जो इंडिया पाकिस्तान ये ऊपर थे, जबकि यूरोप नीचे था। यानी यूरोपीय ममालिक बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी, जापान, ऑस्ट्रिया, हंगरी, चेकोस्लोवाकिया ये सब नीचे थे, रूस नीचे था, मैप उल्टा था। लेकिन फिर वहाँ के मगरबी माहिरीन ने ये डिस्कस किया, उन्होंने कहा ये मैप उल्टा है, हम तो नीचे हो गए, हम निचली कौम हैं क्या। खुद को सुपीरियर शो करने के लिए देखें कितनी बड़ी नामाकूल तरीन साजिश की गई। तो इसे हम आज तक सच समझते आ रहे हैं। हालांकि आसमान में जो प्लेनेट मूव कर रहा है तो उसमें नॉर्थ साउथ का क्या कॉन्सेप्ट होगा, लेकिन ये कि उन्होंने नक्शे को उल्टा कर दिया। अब अफ्रीका और साथ ही साथ एशियाई ममालिक नीचे हो गए, लैटिन अमेरिका यानी लातीनी अमेरिका, ये ब्राज़ील, अर्जेंटीना वगैरह ये नीचे हो गए, और जो शुमाली अमेरिका और यूरोप और रशिया का इलाका था ये ऊपर चले गए। मैप एक्चुअली उल्टा शुरू में डेवलप किया गया। जब पूरी तरह दुनिया का चक्कर लगाया गया, एक मुख्तलिफ कश्तियों के जरिए मुख्तलिफ मैप्स को इकट्ठा करके बनाया गया, तो उल्टा मैप था, इसे उलट अब कर दिया गया। एक तो ये साजिशी, दूसरा अफ्रीका बहुत बड़ा बरआज़म था। उन्होंने कहा ये तो बरआज़म सबकत ले जाएगा, और फिर ये उन्होंने नोट किया कि यहाँ माइन मिनरल्स रिसोर्सेज इतने ज़्यादा हैं कि इसके वसाइल पर सिर्फ हमारा हक होना चाहिए, इस बरआज़म को पसमानदा रखना चाहिए। इसे पसमानदा रखने के लिए उन्होंने कहा कि हमने एक तो इसका मैप छोटा करना है। इस अफ्रीका को उसके असल हुज्जम से कहा जाता है, ये कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है, डिटेल मैं नहीं बात बताता, ना मैंने इस पर मैंने ज़्यादा रिसर्च की, लेकिन ये कहा जाता है माहिरीन को, मैंने सुना डेविड आइक जैसे लोगों को, वो कहते हैं कि इसे अफ्रीका के मैप को बहुत छोटा कर दिया गया, अफ्रीकी मैप को छोटा करके दिखाया जाता है। और ये मैप जो है एक्चुअली बहुत वसी है उसका कॉन्टिनेंट। फिर ये कि ऑयल और मिनरल्स इतने ज़्यादा, रेयर अर्थ मटेरियल यहाँ इतना ज़्यादा है कि इस बरआज़म को कम करके दिखाने में उनका अपना फ़ायदा है। ये उन्होंने ये किया कि बरे सगीर का जो इलाका है वो इंग्लैंड के मुकाबले में बहुत वसी था, इंग्लैंड को बड़ा करके दिखाया जाता है। हालांकि इंग्लैंड जो है पूरे इंग्लैंड, आयरलैंड, स्कॉटलैंड तीनों को मिलाया जाए ये पंजाब और सिंध के आधे सिंध के बराबर ये इलाका बनता है। इतनी अजीम बरतानवी सल्तनत उज़्मा का जो एपी सेंटर था बरतानिया, जो ग्रेट ब्रिटेन है, वो पंजाब और इंटीरियर सिंध जितना था कुल मिलाकर, बहुत जोर लगाकर। लेकिन जनाब अली, अगर आप नक्शे में देखें तो यूके को बड़ा करके दिखाया जाता है। हिंदुस्तान का इलाका बहुत वसी था, बरे सगीर पाको हिंद बहुत वसी इलाका था, लेकिन ये कि उसे बहुत छोटा करके दिखाया जाता है। ठीक है, अरेबियन पेनिनसुला बहुत छोटा दिखाया जाता है, वो वसी और इस इलाका है। यानी ये मैप्स में भी इन्होंने करप्शन की। वेस्ट ने उन्होंने कहा मैप्स भी हमारी मर्जी के मुताबिक होंगे, इसके खिलाफ नहीं होंगे, हम मैप्स भी बनाएंगे तो हमारे होंगे, और उसमें भी हमें सबकत लेता दिखाया जाएगा, हमें ऊपर दिखाया जाएगा, हम ऊपर की तहजीबें हैं, ऊंची तहजीबें हैं। जरा उनका माइंडसेट चेक करें। और ये जो छोटी कौम है, काली कौम है, ये नीचे की तहजीबें हैं, इन्हें खुदा ने नीचे इलाकों में पैदा किया, हमें नॉर्थ में ऊंचाई पर पैदा किया। हालांकि नॉर्थ वाला इलाका शुरू में जो मैप डेवलप किया गया, जो पुराने मैप्स मिलते हैं उसमें नॉर्थ साउथ था, साउथ नॉर्थ का इलाका था, ऊपर था, इसे उल्टा दिया इन्होंने। फिर ये ग्लोब का कॉन्सेप्ट दिया, उस पर मेरा एतराज़, मैं फ्लैट अर्थ के नज़रिए को बहुत हद तक मानता हूँ और उसके लिए बड़े ठोस शवाहिद हैं। उस पर कंट्रोवर्सी है, मैं इस पर बात नहीं कर रहा। मेरी वीडियो आप देख सकते हैं, इस पर 3-4 वीडियोज़ मैंने बनाई हैं, उसके मैंने फिर सबूत भी पेश किए हैं कि किस लिए फ्लैट अर्थ की थ्योरी दुरुस्त मालूम होती है। उसके लिए फ़्लाइट रूट्स के ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई, जो शुरू में वीडियो 3-4 में, कि फ़्लाइट रूट्स जो हैं वो साबित करते हैं कि अर्थ फ्लैट है, और जो ग्लोबल रूट्स जो है ना वो सेटिस्फाई नहीं करते हैं आम जो फ्लाइट के जो रूटीन है उसे। तो इसलिए ये सारा कुछ, ये अलग कंट्रोवर्सी, इस पर बात नहीं होगी। लेकिन ये कि मैप्स को उल्टा करने की बात बड़ी दिलचस्प थी। इतनी 2 नंबरी इन्होंने की, जो हर चीज़ में 2 नंबरी करते हैं, हर चीज़ में फैक्ट्स एंड फिगर्स को मैनिपुलेट करते हैं ताकि इंसान असल हकीकत तक ना पहुंच सके, इनका डंका बजता रहे, इनका बोलबाला हो, तो ये गालिब तहजीबें कहलाएं।
اور اپنی سفید چمڑی کی وجہ سے خود کو ویسے ہی سپیریئر سمجھتے ہیں. اس کے بعد اپنے آپ کو میپس میں بھی انہوں نے بلند و بالا تر کر کے دکھانے کی کوشش کی. دوستو میپس میں کرپشن کا سلسلہ یہی نہیں رکا, صرف افریقہ کو چھوٹا کر کے نہیں دکھایا گیا, دنیا کے نقشے کو نہیں الٹایا گیا, بلکہ انہوں نے ایک اور گڑبڑ کی جو بہت بڑی گڑبڑ تھی کہ نارتھ میں ایک علاقہ موجودہ نارتھ ہے جو پہلے ساؤتھ تھا, اس علاقے میں اوپر گلوب میں جو گریٹ سرکل روٹ کا علاقہ ہے اسے انہوں نے صدیوں مخفی رکھا. خود برطانوی جہاز اسے یوز کرتے رہے, یہاں سے ٹریول کرتے تھے اور یہاں سے باقاعدہ وہ جاتے تھے, لیکن جب سیٹلائٹس کا دور آیا تو یہ سرکل روٹ کا علاقہ آشکار ہوا, اسے تجارت کے لیے یوز کیا جانے لگا. یعنی گریٹ سرکل روٹ کا مطلب ہے آپ ماسکو سے لاس اینجلس 5 گھنٹے میں پہنچ سکتے ہیں. اگر لمبائی میں جائیں گے تو آپ کو تقریباً اس کے لیے آپ کو لگے گا تقریباً 10 سے 12 گھنٹے لگ جائیں گے, لیکن گریٹ سرکل روٹ کے راستے سے آپ 5-4 گھنٹے میں 3.5 گھنٹے میں بھی کچھ فلائٹس کہتے ہیں کہ جا رہی ہیں, کنفرم نہیں ہے. تو یہ اس وجہ سے گریٹ سرکل روٹ کے علاقے کو مخفی رکھا گیا. وہاں پر بھی آئل اینڈ گیس رچ جو ایریاز پائے جاتے ہیں وہاں پر بھی انہوں نے کہا کوئی اور ایکسپلور نہ کرے. پھر انٹارکٹیکا کے بارے میں جو کرپشن انہوں نے کی وہ حیران کن حد تک عجیب و غریب تھی. میں اب تک حیران ہوں کیسے چھپایا انہوں نے. انٹارکٹیکا ایک باقاعدہ براعظم تھا, اس براعظم کو بھی چھوٹا کر کے دکھایا گیا. انٹارکٹیکا میں کہا گیا برف ہی برف ہے, حالانکہ وہاں پر باقاعدہ آبادیاں ہیں, وہاں پر زمینی علاقے بھی موجود ہیں. اب تو نیٹ نے سب کچھ واضح کر دیا, فلائٹس وہاں جاتی ہیں, وہاں پر آبادیاں ہیں, گرین ایریاز ہیں, لیکن وہ کہتے ہیں پوری برف ہے, یہاں جانے کا کیا فائدہ. انٹارکٹیکا پر ویسٹرن کنٹریز نے کلیم کیا, وہاں پر قبضے کی جنگ جاری تھی. اس طریقے سے وہ پورے علاقہ برف کا علاقہ وہاں پر انہوں نے آبادیاں بسائیں, انٹارکٹیکا کو دکھایا. پھر گرین لینڈ کے علاقہ, گرین لینڈ ایک بڑا وسیع و عریض علاقہ تھا, زرخیز ہے گرین, لیکن ان کا وہاں پر بھی برف ہوتی ہے, وہ جانے کی ضرورت نہیں. اسے بھی وہاں پر اپنی کالونیز بنانے کی بجائے انہوں نے وہاں پر ملٹری انسٹالیشنز لگائیں, یہاں پر جو خفیہ لیبارٹریز بنائی, انہوں نے جو بھی کیا انہیں مخفی رکھا. کئی جزائر ایسے دنیا میں تھے جو موجود ہیں, ایکچولی انہیں میپس میں نہیں دکھایا جاتا, انہیں میپس سے غائب کر دیا گیا, اسے میپس میں نہیں دکھایا گیا. کیا وجہ ہے یہ ہم نہیں جانتے. پھر کہا جاتا ہے کہ دجال بھی کسی جزیرے پر موجود ہے, وہ جزیرہ بھی کہیں میپ پر آپ کو شاید ملے نہ ملے. کسی نے استولا جزیرے پر ویڈیو بنائی کہ استولا جزیرہ تو پاکستان میں, اگر یہاں دجال ہوتا ایران ہی اڑا کے رکھ دیتا, ٹھیک ہے نا, یہ ہماری نیوی اڑا دیتی یا جو بھی ہوتا, ویسٹ اسے اتنا گھیرا ڈالتا, پروٹوکول دیتا. دجال اگر اس استولا جزیرے میں ہوتا, لوگ گئے ہیں وہاں, 2 سال سے جزیرہ ہے, لوگ اس پر جاتے ہیں, ٹریول کرتے ہیں, کوئی دجال وجال وہاں نہیں ہے, سب جھوٹ ہے, ڈرامہ ہے. استولا جزیرہ تو میپ پر موجود ہے. کئی جزیروں کو میپ سے مخفی رکھا گیا, ٹریننگ کیمپس کو. پھر برمودا ٹرائی اینگل کا ایریا جو ہے وہاں پر کچھ جزائر ہیں, انہیں بھی شو نہیں کیا گیا میپ پر. تو میپس میں جس طرح کرپشن کی گئی, اس کا مقصد اپنے گلوبل کنٹرول کو مستحکم بنانا تھا, اپنی اجارہ داری کو ثابت کرنا تھا, اپنی دھونس جمانا تھا, اپنی برتری, اپنی نسلی اور قومی سپیریورٹی کو دنیا پر مسلط کرنا تھا, اس کا مقصد تھا. ورنہ اگر یہ میپس الٹا ہی ہوتا اور یورپ, امریکہ وغیرہ اور یہ UK وغیرہ نیچے ہوتے, تو لوگ کہتے ہیں نیچے کی تہذیب ہے, کسی کو کہنے کا موقع ملتا ہے, لیکن حالانکہ لوگ ایسا نہیں کہتے. لیکن انہوں نے کتنا ڈیپ سوچا, انہوں نے کہا ہم میپ میں بھی نیچے نہیں دکھنا چاہیے, میپ میں بھی ہم اونچے رہیں گے, نقشے میں بھی ہمارا سر بلند ہونا چاہیے. اور اب سب سے سر بلند UK کا اور یورپی ممالک کا, فن لینڈ, ناروے, اسکینڈینیوین کنٹریز کا, رشیا کا ہے, نارتھ پول کا ہے. کیوں؟ انہوں نے کہا کہ ہم غالب تہذیبیں خدا نے میں اونچا بنایا ہے. یعنی اس سکھ ذہنی بیمار ذہنیت جو ہے ان کی, اس سے بھی آشکار ہوتی ہے کس طرح انسانیت کو حقیر بنانے کے لیے کس طرح اوچھے ہٹ کندے اپناتے ہیں. افریقہ کو کم کر کے دکھایا, گرین لینڈ کو عجیب و غریب دکھا دیا, برمودا ٹرائنگل کے کچھ جزائر کو چھپایا, دنیا کی کئی جزائر کو چھپا دیا وہاں پر, اور پھر ساتھ ساتھ نقشے کو الٹا دیا. یہ دجالی سازش نہ کہیں, لیکن یہ ویسٹ کی ایک بہت بڑی سازش تھی, جس کے نتیجے میں دنیا کو حقیر اور کمتر کر کے دکھانا اور اپنے آپ کو بہتر بنانا مقصود تھا. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. تھینک یو.